अस्सलाम वालेकुम। क्लास 9th की उर्दू है, नज़्म है क्रिकेट और मुशायरा। आज हम इस नज़्म का मरकज़ी ख़याल, खुलासा और अशार की तशरीह करेंगे। नज़्म का मरकज़ी ख़याल पढ़ते हैं। शामिल निसाब नज़्म क्रिकेट और मुशायरा एक मज़ाहिया नज़्म है जिसके शायर उर्दू के सफ़े अव्वल के मज़ा निगार दिलावर फ़िगार हैं। वो बड़े पुरलुत्फ़ और पुरमज़ा अंदाज में क्रिकेट और मुशायरा में मुमासलत बयान कर रहे हैं। मुमासलत यानी यकसानियत, मुशाबहत, एक जैसा होना। वो बड़ी महारत और चाबुकदस्ती से क्रिकेट की इस्लाहात का इस्तेमाल करते हुए कह रहे हैं कि देखा जाए तो मुशायरा और क्रिकेट मैच एक ही तरह का खेल है। चाबुकदस्ती कहते हैं महारत को, फुर्ती को। दोनों में कदर मुश्तरक ये है, कदर मुश्तरक यानी एक जैसी खसूसियात, कि दोनों का बुनियादी मकसद लोगों को तफरीह फराहम करना है। ये है नज़्म का मरकज़ी ख़याल। ये नज़्म का तारुफ भी है जो आप हर शेर की तशरीह से पहले लिख सकते हैं। नज़्म का खुलासा पढ़ते हैं। शामिल निसाब नज़्म क्रिकेट और मुशायरा एक मज़ाहिया नज़्म है जिसके शायर उर्दू के सफ़े अव्वल के मज़ा निगार दिलावर फ़िगार हैं। शायर मज़ाहिया अंदाज में क्रिकेट और मुशायरा का मुवाजना करते हुए कहते हैं कि दोनों का मकसद आवाम को तफरीह फराहम करना होता है। क्रिकेट के मैदान में खिलाड़ी होते हैं जबकि मुशायरे में शायर होते हैं। क्रिकेट के खेल में फ़ैसला अंपायर करता है और मुशायरे में तमाम इंतज़ामात और फ़ैसले सदर नशीं करता है। क्रिकेट में खिलाड़ी मुसलसल मेहनत और प्रैक्टिस की वजह से कामयाब होते हैं, जबकि मुशायरे में शायर का गला साफ होना ही कामयाबी की कुंजी है। क्रिकेट में 9 बॉल पर फाउल होता है और मुशायरे में बेवज़न शेर को रद्द कर दिया जाता है। वहाँ एलबीडब्ल्यू पर झगड़ा चलता है, यहाँ मुज़क्कर मोनस पर लोग उलझे रहते हैं। क्रिकेट में कभी हार है तो कभी जीत, ये सब किस्मत पर मुनहसर होता है। इसी तरह मुशायरे में भी अगर किस्मत साथ ना दे तो अच्छा शायर भी नाकाम हो जाता है। क्रिकेट में कुछ खिलाड़ी अनाड़ी भी होते हैं और मुशायरे में कुछ ज़बरदस्ती शायर बनकर गैर मयारी शायरी से दाद वसूल करने की कोशिश करते हैं। क्रिकेट में खिलाड़ी ज़ीरो पर आउट भी हो जाते हैं और मुशायरे में हर शख्स अपने आप को हीरो समझता है। शायर कहता है कि दानिशमंद लोग मेरे इस ख्याल से इत्तफाक करेंगे कि मुशायरा भी एक तरह का क्रिकेट मैच ही है। अशार की तशरीह करते हैं। पहला शेर है, मुशायरे का भी तफरीह एम होता है, मुशायरा भी क्रिकेट का गेम होता है। मुशायरा कहते हैं शायरी की महफिल को, एम कहते हैं मकसद को और गेम कहते हैं खेल को। इस शेर का मफहूम पढ़ते हैं। क्रिकेट की तरह मुशायरे का मकसद भी तफरीह फराहम करना होता है, मुशायरा भी क्रिकेट की तरह एक खेल होता है। तशरीह। शामिल निसाब नज़्म क्रिकेट और मुशायरा एक मज़ाहिया नज़्म है जिसके शायर उर्दू के सफ़े अव्वल के मज़ा निगार दिलावर फ़िगार हैं। वो बड़े पुरलुत्फ़ और पुरमज़ा अंदाज में क्रिकेट और मुशायरे में मुमासलत बयान कर रहे हैं। शायर कहते हैं कि जिस तरह क्रिकेट का मकसद लोगों को तफरीह फराहम करना होता है, इसी तरह मुशायरे का मकसद भी यही है। ये 3 लाइनें जो हैं ये नज़्म का तारुफ है जो आप हर तशरीह से पहले लिख सकते हैं। शायर मुशायरे की अहमियत और दिलचस्पी को बयान करते हुए कहता है कि मुशायरा सिर्फ अदब की महफिल नहीं बल्कि लोगों की तफरीह का एक बेहतरीन ज़रिया भी है। जिस तरह लोग क्रिकेट का मैच देखने के लिए बड़ी तादाद में जमा होते हैं और खेल से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, इसी तरह मुशायरे में भी लोग शायरों का कलाम सुनते हैं और अदबी सलाहियतों से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं और दाद देते हैं। मुशायरे में ज़हनी सलाहियतें और क्रिकेट में जिस्मानी सलाहियतें इस्तेमाल होती हैं, लेकिन दोनों में कदर मुश्तरक ये है कि दोनों का मकसद लोगों को तफरीह फराहम करना है। शायर ने मुशायरे को क्रिकेट के खेल से तशबीह देकर ये वाज़िया किया है कि दोनों में मुकाबले और दिलचस्पी का अंसर मौजूद होता है। क्रिकेट में खिलाड़ी अपनी महारत का मुजाहरा करते हैं जबकि मुशायरे में शायर अपने बेहतरीन अशार पेश करते हैं। जिस तरह नाजरीन अच्छे खेल पर खुशी का इजहार करते हैं, इसी तरह मुशायरे में भी अच्छे अशार पर दाद देकर अपनी पसंदीदगी का इजहार करते हैं। लिहाजा मुशायरा भी एक दिलचस्प तफरीही सरगर्मी है जो लोगों को ज़हनी मुसरत और अदबी ज़ौक़ अता करती है।
मुशायरे का भी क्रिकेट मैच होता है। मुशायरे का भी क्रिकेट मैच होता है। यहाँ भी मिसरा उठाओ तो कैच होता है। शेर नंबर 2। वहाँ जो खिलाड़ी हैं वो यहाँ शायर, यहाँ जो सदरनशीं हैं वहाँ हैं एम्पायर। सदरनशीं कहते हैं मुशायरे या तकरीब की सदारत करने वाले शख्स को। अंपायर कहते हैं क्रिकेट में फ़ैसला करने वाले जज को। मफ़हूम पढ़ते हैं इस शेर का। अगर क्रिकेट में खिलाड़ी होते हैं तो मुशायरे में शायर होते हैं। इसी तरह क्रिकेट में एम्पायर होता है तो मुशायरे में सदरनशीं होते हैं जो तमाम इंतज़ामात संभालते हैं और फ़ैसले करते हैं। तशरीह। इस शेर में शायर ने क्रिकेट के खेल और मुशायरे की महफिल की मुमासलत बयान की है। शायर कहता है कि क्रिकेट के मैदान में खिलाड़ी खेलते हैं, गेंदबाजी और बल्लेबाजी करते हैं, जबकि मुशायरे में शोरा कलाम सुनाते हैं और अल्फाज व ख़यालात से महफिल को रंगीन बनाते हैं। मुशायरे में सामीन और क्रिकेट के मैदान में हाज़रीन होते हैं। मुशायरे में सदर मजलिस होता है, वही सारे इंतज़ामात संभालता है और फ़ैसले करता है। इसी तरह क्रिकेट के मैदान में एम्पायर होता है जो सारे खेल की निगरानी करता है, तमाम हार जीत के फ़ैसले वही करता है। यानी क्रिकेट के खिलाड़ी और मुशायरे के शायर दोनों अपने अपने मैदान में मेहनत और महारत से काम करते हैं। खेल ज़िंदगी के तुम खेलते रहो यारो, खेल ज़िंदगी के तुम खेलते रहो यारो, हार जीत कोई भी आखिरी नहीं होती। शायर ने इस शेर में क्रिकेट और मुशायरे दोनों में मुमासलत बयान करने के साथ साथ एक गहरा तंज़ भी किया है कि मुशायरा भी अब क्रिकेट खेल की तरह होकर रह गया है। पुराने वक्तों में मुशायरे तहजीब और अदब सिखाने की जगह होती थीं, मगर अब ये तफरीह और महज वक्त गुजारी का मकाम बन गया है। जिस तरह क्रिकेट के मैदान में तमाशाइयों का शोर गुल और जोशो खरोश दीदनी होता है, इसी तरह मुशायरे में भी अब संजीदगी का ख़ात्मा हो चुका है और ये एक खेल की तरह परखा जाने लगा है। शेर नंबर 3। वहाँ रियाज़ मुसलसल से काम चलता है, यहाँ गले के सहारे कलाम चलता है। रियाज़ मुसलसल यानी मुसलसल मशक करना, मुसलसल प्रैक्टिस करना और मेहनत करना। मफ़हूम है इस शेर का। क्रिकेट में कामयाबी के लिए मुसलसल मुशक्क़त और मेहनत की ज़रूरत होती है, जबकि मुशायरे में शायर अपने गले से काम लेता है, अच्छी आवाज़ और अंदाज में कलाम पढ़कर पेश करता है। तशरीह। इस शेर में शायर ने क्रिकेट और मुशायरे का तकाबुल किया है। तकाबुल यानी मुआवजा करना, फ़र्क या मुमासलत बयान करना। शायर कहता है कि क्रिकेट के खेल में मुसलसल प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। बग़ैर रिहर्सल और प्रैक्टिस के इंसान माहिर खिलाड़ी नहीं बन सकता। वो हर लम्हा हर घड़ी मुसलसल रियाजत, मशक और मेहनत करके अपनी कारकर्दगी बेहतर बनाता है। दूसरी तरफ मुशायरे में शायर अपने कलाम को मौसर अंदाज में पेश करने के लिए अपनी आवाज़ और अंदाज़े बयां का सहारा लेता है। शायर मुशायरे में अपने गले से काम लेते हैं, लिहाजा इन्हें भी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। वो बार बार अपने अंदाज़े बयां को बेहतर से बेहतर बनाने की प्रैक्टिस करता है। अगर शायर की आवाज़ अच्छी हो और वो अशार को खूबसूरती से पढ़े तो सामीन ज़्यादा मुतासिर होते हैं। मुशायरे में गले का किरदार बहुत अहम होता है, क्योंकि शायरी को बयान करने के लिए भी बहुत महारत की ज़रूरत होती है। लिहाजा एक शायर के लिए उसका गला कुल सरमाया है। जो मेहनत करे हो वही सरफराज, जो मेहनत करे हो वही सरफराज, है मेहनत में इंसान की अजमत का राज। शेर नंबर 4। वहाँ भी खेल में नो बॉल हो तो फाउल है, यहाँ भी शेर में इहमाल हो तो फाउल है। नो बॉल कहते हैं क्रिकेट में गलत गेंद को, फाउल कहते हैं क्रिकेट के खेल में गलती को या कवानीन की खिलाफ वर्जी को। इहमाल कहते हैं शायरी में या गुफ्तगू में गलती को। मफ़हूम है इसका। क्रिकेट में नो बॉल करना कवानीन की खिलाफ वर्जी समझी जाती है। इसी तरह मुशायरे में शेर कहने या पढ़ने में गलती और लापरवाही भी ऐब समझा जाता है। तशरीह। इस शेर में शायर ने क्रिकेट और मुशायरे के दरमियान एक और मुमासलत बयान की है। शायर कहता है कि क्रिकेट के खेल में अगर खिलाड़ी नो बॉल करे तो उसे फाउल या गलती समझा जाता है। इसकी सज़ा के तौर पर नए सिरे से गेंद करवाई जाती है और मुखालिफ टीम को एक इजाफी रन दिया जाता है।
اسی طرح مشاعرے میں اگر شاعر اپنے شعر میں لاپرواہی کرے، وزن، قافیہ یا معنی کا خیال نہ رکھے تو یہ بھی ایک بڑی خامی شمار ہوتی ہے۔ جس طرح کرکٹ کے قوانین کی پابندی ضروری ہے، اسی طرح شاعری کے اصولوں اور ادبی تقاضوں کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے۔ شاعر اس شعر کے ذریعے یہ بتانا چاہتا ہے کہ ہر میدان میں کامیابی کے لیے قواعد و ضوابط کی پابندی لازمی ہوتی ہے۔ جس طرح کھلاڑی کو کرکٹ کے میدان میں کھیل کے اصولوں کی خلاف ورزی کی اجازت نہیں، اسی طرح شاعر کو بھی مشاعرے میں شاعری کے اصولوں کا خیال رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ کرکٹ اور شاعری دونوں میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے مہارت، محنت اور قوانین کی پابندی ضروری ہے، کیونکہ کسی بھی میدان میں غلطی کو تسلیم نہیں کیا جاتا۔ مل نہیں سکتی نکموں کو زمانے میں مراد، مل نہیں سکتی نکموں کو زمانے میں مراد، کامیابی کی جو خواہش ہو تو محنت چاہیے۔ شعر نمبر 5، وہاں ہے LBW یہاں یہ چکر ہے کہ عندلیب مؤنث ہے یا مذکر ہے۔ عندلیب کہتے ہیں بلبل کو، یہ ایک چھوٹا سا خوبصورت آواز والا پرندہ ہوتا ہے۔ مفہوم ہے اس شعر کا، کرکٹ میں LBW کا فیصلہ ذہنی الجھاؤ اور کشمکش میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اسی طرح اردو شاعری میں عندلیب یعنی بلبل کی تذکیر و تانیث یعنی مذکر ہے یا مؤنث ہے کا مسئلہ شاعروں کو پریشان کر دیتا ہے۔ تشریح: شاعر اس شعر میں کرکٹ اور مشاعرے کا مزاحیہ انداز میں موازنہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ کرکٹ کے کچھ اصول و ضوابط ہوتے ہیں، جیسے کہ اگر وکٹ کے آگے ٹانگ آ جائے اور اس پر گیند لگ جائے تو کھلاڑی آؤٹ ہو جاتا ہے، جسے LBW کہتے ہیں۔ LBW کا فیصلہ ہمیشہ ہی ذہنی الجھن یا کشمکش میں مبتلا کر دیتا ہے۔ بعض دفعہ اس پر خوب بحث ہوتی ہے، پھر جا کر فیصلہ آتا ہے۔ اسی طرح شاعری میں بھی زبان، قواعد اور الفاظ کے استعمال سے متعلق کئی باریک مسائل ہوتے ہیں، جیسے کہ اردو شاعری میں عندلیب یعنی بلبل کا استعارہ شعراء کو الجھا دیتا ہے کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث، اگر مذکر ہے تو اس کی مؤنث کیا ہوگی اور اگر مؤنث ہے تو اس کا مذکر کیا ہوگا۔ شاعری میں محبوب کو بلبل سے تشبیہ دی جاتی ہے۔ بلبل جو پھولوں کی عاشق ہے، اس کا استعارہ اردو شاعری میں جا بجا ملتا ہے۔ لیکن بعض شعراء نے اسے مذکر کے طور پر استعمال کیا ہے اور بعض نے اسے مؤنث کہا ہے، مگر فیصلہ آج تک نہیں ہو سکا کہ عندلیب مذکر ہے یا مؤنث۔ شاعر نے اس شعر میں صنعت تضاد کا بخوبی استعمال کیا ہے۔ مشاعرے کا بھی کرکٹ میچ ہوتا ہے، مشاعرے کا بھی کرکٹ میچ ہوتا ہے، یہاں بھی مصرع اٹھاؤ تو کیچ ہوتا ہے۔ شعر نمبر 6، وہاں بھی صرف مقدر کا کھیل ہوتا ہے، جو ان لکی ہے یہاں بھی وہ فیل ہوتا ہے۔ مفہوم ہے اس شعر کا، کرکٹ میں کبھی جیت ہے تو کبھی ہار، یہ سب قسمت پر منحصر ہوتا ہے۔ اسی طرح مشاعرے میں بھی اگر قسمت ساتھ نہ دے تو اچھا شاعر بھی ناکام ہو جاتا ہے۔ تشریح: کرکٹ اور مشاعرہ ایک مزاحیہ نظم ہے جس میں شاعر بڑے پر لطف اور پرمزہ انداز میں کرکٹ اور مشاعرے میں مماثلت بیان کرتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ کرکٹ کا کھیل صرف مہارت اور تربیت پر منحصر نہیں ہوتا، بلکہ اس میں قسمت کا بھی بڑا عمل دخل ہوتا ہے۔ کرکٹ کا کھیل مقدر کا کھیل ہے، بعض اوقات اچھا کھلاڑی پوری محنت کے باوجود جلد آؤٹ ہو جاتا ہے اور ٹیم کی کارکردگی کمزور ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات کسی کھلاڑی کی قسمت اس کا ساتھ دیتی ہے اور یوں وہ بہترین کھیل کا مظاہرہ کرتا ہے اور غیر متوقع حالات میں جیت جاتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ شاعری بھی بالکل کرکٹ کے کھیل کی طرح ہے، یہاں بھی شاعر کی کامیابی صرف اس کی صلاحیت یا اچھی شاعری پر منحصر نہیں ہوتی، بلکہ بعض اوقات اچھا شاعر بھی مناسب داد نہیں لے پاتا اور بعض اوقات معمولی شعر بھی زیادہ پسند کیا جاتا ہے۔ دراصل شاعر یہ بات واضح کرنا چاہتا ہے کہ ہر میدان میں کامیابی کے لیے صرف محنت اور قابلیت کافی نہیں ہوتی، بلکہ حالات، وقت اور قسمت کا بھی اہم کردار ہوتا ہے۔ ہر شخص کو نہیں ملتی منہ مانگی مرادیں، ہر شخص کو نہیں ملتی منہ مانگی مرادیں، ہر شخص مقدر کا سکندر نہیں ہوتا۔
شعر نمبر 7، وہاں جو لوگ اناڑی ہیں وقت کاٹتے ہیں، یہاں بھی کچھ متشاعر دماغ چاٹتے ہیں۔ متشاعر کہتے ہیں ایسے شخص کو جو خود کو شاعر ظاہر کرتا ہو لیکن حقیقت میں شاعر نہ ہو۔ مفہوم ہے اس شعر کا، جس طرح کرکٹ میں کچھ اناڑی کھلاڑی صرف وقت ضائع کرتے ہیں، اسی طرح مشاعرے میں بھی بعض کمزور شاعر اپنی غیر معیاری شاعری سے لوگوں کو تنگ کرتے ہیں۔ تشریح: شاعر اس شعر میں کہتا ہے کہ کرکٹ کا کھیل دو ٹیموں کے درمیان ہوتا ہے۔ اس کھیل میں جو لوگ ماہر ہوتے ہیں وہ اچھا کھیل جاتے ہیں اور انہی پر ٹیم کی ہار جیت متعین ہوتی ہے، مگر کچھ کھلاڑی اتنے ماہر نہیں ہوتے کہ اچھی کارکردگی دکھا سکیں، اس لیے وہ صرف وقت گزارتے ہیں اور کھیل پر کوئی مثبت اثر نہیں ڈالتے، یعنی پریکٹس نہیں کرتے، اپنے آپ کو کرکٹ کے لیے تیار نہیں کرتے، بس ٹک ٹک کر کے کھیلتے رہتے ہیں اور کوئی نمایاں کارکردگی نہیں دکھاتے۔ بالکل اسی طرح مشاعرے میں بھی بعض لوگ خود کو شاعر سمجھتے ہیں، لیکن ان کے اشعار میں نہ فنی خوبی ہوتی ہے اور نہ ہی ادبی معیار۔ ایسے لوگ اپنی شاعری سے سامعین کو متاثر کرنے کے بجائے ان کا وقت ضائع کرتے ہیں، بے تکی، بیکار اور بے مقصد شاعری کر کے صرف دماغ خراب کر رہے ہوتے ہیں۔ شاعر کا مقصد یہ بتانا ہے کہ ہر شعبے میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو صلاحیت اور مہارت کے بغیر شامل ہو جاتے ہیں، ان کی موجودگی سے محفل یا سرگرمی کا معیار متاثر ہوتا ہے۔ اس لیے کامیابی کے لیے محنت، قابلیت اور اچھا ذوق ضروری ہے۔ مشقت کی ذلت جنہوں نے اٹھائی، مشقت کی ذلت جنہوں نے اٹھائی، جہاں میں ملی ان کو آخر بڑائی۔ شعر نمبر 8، ہوا کرے اگر سکور اس کا زیرو ہے، یہاں جو شخص پھسڈی ہے وہ بھی ہیرو ہے۔ پھسڈی کہتے ہیں نااہل کو، ناکام کو۔ کرکٹ میں کھلاڑی صفر پر بھی آؤٹ ہو جاتے ہیں اور مشاعرے میں بعض اوقات کمزور شاعر بھی خود کو بڑا شاعر اور ہیرو سمجھتے ہیں۔ تشریح: اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ کرکٹ کے کھیل میں کسی بھی کھلاڑی کا زیادہ سکور بنانا اس کے کھیل کو اہم بناتا ہے اور سکور کا کم ہونا اس کی ناقص کارکردگی کو ظاہر کرتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اناڑی کھلاڑی ہمیشہ ہی وقت ضائع کرتا ہے اور کوئی خاطر خواہ کارکردگی نہیں دکھا پاتا۔ اگر اسے پچ پر کھیلنے کا موقع بھی ملے تو وہ اپنے اناڑی پن کی وجہ سے زیرو پر ہی آؤٹ ہو جاتا ہے اور اس پر اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، نہ کوئی شرمندگی ہوتی ہے، نہ کوئی رنج ہوتا ہے کہ وہ سکور نہیں کر پایا۔ اگر صفر سکور ہوا ہے تو ہوتا رہے، اسے کیا پرواہ۔ وہ واپس آتے ہوئے اتراتا ہوا آتا ہے، بلہ ہلاتا ہے، شائقین کو دیکھ کر یوں ہاتھ ہلاتا ہے گویا سنچری سکور کر کے آیا ہو۔ مشاعرے میں بھی کچھ متشاعر آ جاتے ہیں۔ متشاعر کہتے ہیں ایسے انسان کو جو خود کو شاعر سمجھتے ہیں لیکن حقیقت میں وہ شاعر نہیں ہوتے، جو غیر پختہ، غیر سنجیدہ، بے وزن اور بے تکے کلام سناتے ہیں۔ ان کے اشعار میں کوئی خاص خوبی نہیں ہوتی، پھر بھی وہ خود کو بڑا شاعر سمجھتے ہیں اور توقع رکھتے ہیں کہ اہل مشاعرہ داد دیں اور اسے پذیرائی بخشیں۔ شاعر طنزیہ انداز میں کہتا ہے کہ بعض اوقات اناڑی کھلاڑی اور غیر معیاری شاعر بھی کسی وجہ سے مشہور ہو جاتے ہیں اور خود کو ہیرو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، جبکہ حقیقت میں وہ کچھ نہیں ہوتے، یعنی غیر معیاری چیزیں بھی بعض اوقات عوامی مزاج سے ہم آہنگ ہونے کی وجہ سے مشہور ہو جاتی ہیں۔ کسی کو گھر نکلتے ہی مل گئی منزل، کسی کو گھر نکلتے ہی مل گئی منزل، کوئی ہماری طرح عمر بھر سفر میں رہا۔ شعر نمبر 9، میرے خیال کو اہل نظر کریں گے کیچ، مشاعرہ بھی ہے ایک طرح کا کرکٹ میچ۔ مفہوم ہے اس شعر کا، میرے اس خیال سے حقیقت شناس لوگ اتفاق کریں گے کہ مشاعرہ بھی ایک قسم کا کرکٹ میچ ہی ہوتا ہے۔ تشریح: اس نظم میں شاعر نے مشاعرے اور کرکٹ کے درمیان مماثلت کو نہایت دلچسپ انداز میں بیان کیا ہے۔ نظم کے آخری شعر میں شاعر فرماتے ہیں کہ میں نے کرکٹ اور مشاعرے کا جس طرح اپنی نظم میں موازنہ کیا ہے، اہل نظر یعنی ادب کی سمجھ رکھنے والے دانشور اور حقیقت شناس افراد اس بات سے اتفاق کریں گے
کہ کرکٹ کا کھیل اور مشاعرہ دونوں میں غضب کے اتفاقات ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ کرکٹ میں کھلاڑی ہوتے ہیں اور مشاعرے میں شاعر۔ دونوں میں ہار اور جیت کے فیصلے ہوتے ہیں۔ دونوں میں اناڑی کھلاڑی بھی ہوتے ہیں اور دیکھنے اور سننے والے بھی موجود ہوتے ہیں۔ جس طرح کرکٹ کے میدان میں کھلاڑی اپنی بہترین کارکردگی دکھا کر لوگوں سے داد وصول کرتے ہیں، اسی طرح مشاعرے میں بھی اپنی شاعری لوگوں کے سامنے پیش کر کے داد سمیٹی جاتی ہے۔ دونوں کا مقصد لوگوں کو تفریح مہیا کرنا ہے اور ان سے داد سمیٹنا ہے۔ انداز بیاں اگرچہ بہت شوخ نہیں ہے، انداز بیاں اگرچہ بہت شوخ نہیں ہے، شاید اتر جائے تیرے دل میں میری بات،